औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कूलू लिन्नासि हुस्ना। जब भी लोगों से बात करो अच्छी बात करो। आज दोस्तों अभी जो थोड़ी देर पहले वाक़या हुआ है वो कला के दरमियान और डॉक्टरों के दरमियान, मैं आपको थोड़ी सी उसकी तफसील बताना चाह रहा हूँ कि असल वाक़यात ये हैं कि एक हफ़्ता कबल एक वकील साहब दिल के जो डॉक्टर का हस्पताल है सर्विसेज कार्डियोलॉजी, उसमें इलाज करवाने जाता है तो वहाँ पे तू मैं होती है तो वो डॉक्टर मिल के जो है उसको मारते हैं, उसका कोट फाड़ देते हैं, उसके आधी पैंट उतार देते हैं और उसके ऊपर बड़ा तशद्दुद किया जाता है। तो ये पहला वाक़या हुआ है और वहाँ पे वाकई यंग डॉक्टर जो हैं उन्होंने उस वकील को बहुत ज़्यादा मारा है। सारे मीडिया ने भी देखा है, सब ने देखा है। उसके बाद क्या हुआ कि जी वकीलों ने जो है उन डॉक्टरों के ख़िलाफ़ FIR कटवा दी और FIR में उन्होंने कहा जी कि इनके ऊपर 780 लगाया जाए, दहशतगर्दी की दफ़ा लगाई जाए, और वो FIR हो गई। कुछ डॉक्टरों की गिरफ़्तारी भी हो गई। तो उस FIR के बाद इंतज़ामिया ने और कुछ लोगों ने मिल के जो है बीच बचाव कराया और सुलह हो गई। अच्छा, ये 3 दिन पहले की बात है। तो सुलह हो गई। सुलह में क्या हुआ कि डॉक्टर जो है उन्होंने वकील से माफ़ी मांगी और उन्होंने कहा जी हमें आप माफ़ कर दें और FIR भी ख़त्म करें और हम ये सुलह सफाई बस हम करना चाहते हैं। तो उस वकील ने भी माफ़ कर दिया, जो वकला की क़यादत थी आसिम हफीज़ चीमा वगैरह, उन सब ने भी माफ़ कर दिया और इस तरह मसला ख़त्म हो गया। ये 3 दिन पहले की बात है। जब ये मसला ख़त्म हुआ तो परसों एक वीडियो वायरल हुई सोशल मीडिया पे, जिसमें सर्विसेज अस्पताल के अंदर डॉक्टर जो है वो जलसा कर रहे हैं अपने कंपाउंड में, और वहाँ पे एक यंग डॉक्टर जो है वो बेंच पे खड़ा है और वो तकरीर करता है और बड़ी गंदी बातें करता है। और वो कहता है देखो जी हमने वकीलों को किस तरह मारा और किस तरह हमने जो है ना उसको उनके ऊपर तशद्दुद किया। और वकील कहता था जी कि हाय मुझे बड़ी दर्द हो रही है, हमने फिर वहाँ मारते थे, फिर वो रोता था दर्द हुई। इस दौरान जब वो वकील डॉक्टर तकरीर कर रहा था तो सारे वकील और नर्सें नीचे से हंस रहे थे और कह के लगा रहे थे। तो वो वीडियो जो है ना बड़ी वायरल हो गई। अच्छा, वो इतनी वायरल हुई कि इतनी वीडियो मैंने आज तक कभी नहीं देखी कि हर 1 मिनट के बाद हमें मैसेज कहीं से आ रहा था और वो वीडियो आ रही थी, जिसमें डॉक्टर जो है ना बड़े शोखे बन के तो तकरीरें कर रहे हैं और वकीलों के बता रहे हैं कि हमने किस तरह वकीलों को फेंटी लगाई है। वो वाकई अगर वीडियो आप देखें तो आपको भी थोड़ा सा गुस्सा आएगा, बेशक आप गैर जानिबदार हो ना, फिर भी आएगा कि डॉक्टरों का ये शेवा नहीं है कि इस तरह की वो बातें करें डॉक्टरों का। अब वो वीडियो बनाने वाले कौन हैं, वीडियो सोशल मीडिया पे लाने वाले कौन हैं? तो जाहिर है वो डॉक्टर ही हैं। वो किसी वकील ने तो नहीं ना वीडियो चलाई, अपने खिलाफ वकील तो नहीं ना वीडियो चला सकता। तो वो वीडियो चली। जब वो वीडियो चली इतवार की रात को, फिर सोमवार को, तो उसमें जो नौजवान वकला थे उनके अंदर बड़ा गुस्सा आ गया कि इतनी तौहीन हमें आज तक कभी बर्दाश्त नहीं करनी पड़ी जितनी ये डॉक्टर हमारी मज़ीद अब बेइज्जती कर रहे हैं। हमने सुलह तो कर ली है लेकिन डॉक्टर ये वीडियो वायरल कर रहे हैं। अच्छा, उधर ही डॉक्टर वकीलों ने कह दिया, कल से वकील कह रहे थे कि हम इन डॉक्टरों को नहीं छोड़ेंगे और बदला लेंगे और ये करेंगे वो करेंगे। तो इसी दौरान फिर क्या हुआ कि वही डॉक्टर जो तकरीर कर रहा था उसने एक और वीडियो बनाई और उसने कहा कि जी ये वीडियो तहकीक की जाए किसने वायरल की है, किसने सोशल मीडिया पे लगाई है, मैंने नहीं लगाई। और उसने कहा कि जी मैंने जो वकीलों से माफ़ी मांगी थी वो मैं माफ़ी पे कायम हूँ और अब भी माफ़ी मांगता हूँ। बराए मेहरबानी ये वीडियो जो वायरल हुई है इसकी तहकीक की जाए और हमने जो वकीलों से माफ़ी मांगी थी हम कायम हैं। तो दोस्तों बात तो इधर ख़त्म हो जाती है ना, बात तो आगे नहीं बढ़नी चाहिए थी, बात तो आगे बढ़नी नहीं चाहिए थी। लेकिन आपको पता है कि हर जगह पे शरपसंद लोग होते हैं। तो आज वकला जो उधर गए हैं PIC में गए हैं, सर्विस अस्पताल गए हैं, उनका ये था कि हम वहाँ पे एहतजाज करेंगे, एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे और सारा कुछ करेंगे। तो वो एहतजाज कर रहे थे
تو اسی دوران جو ہے نا پولیس نے تھوڑی سی لاٹھی چارج کی روکنے کے لیے، وکلاء نے گیٹ توڑنے کی کوشش کی، پولیس نے لاٹھی چارج کی۔ جب لاٹھی چارج ہوئی تو پھر جو ہے نا پولیس نے آنسو گیس پھینکی اور ہوائی فائرنگ کر دی، اور پھر وکلاء ادھر ادھر بکھر گئے، بکھر کے انہوں نے جو ہے نا پولیس کی گاڑی کو آگ لگائی، آگ لگی ہم نے دیکھی ساری۔ تو پھر جو ڈاکٹر وکلاء اندر گھس گئے اور پھر جو ہے نا وہ یہ ساری چیز ہو گئی۔ اب دوستو اس میں دیکھیں، میں اس میں سب سے زیادہ جو قصوروار ہے نا وہ پولیس کو ٹھہراؤں گا۔ اب وکلاء یہاں سے چلتے ہیں، ایوان عدل سے، ضلع کچہری سے چلتے ہیں، اور یہ 3-4 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ تو جب یہاں سے وہ چلے ہیں تو ایجنسیوں کو تو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ جلوس کدھر جا رہا ہے اور کدھر نہیں، تو انہوں نے حفاظتی تدابیر کیوں نہیں کی؟ ان کو تو شادمان سے آگے جانے ہی نہیں دینا چاہیے تھا ڈاکٹروں کو۔ یہ جناب آگ کے پیچھے سے اگر ڈاکٹر گئے ہیں تو شادمان کے آگے ناکہ لگا کے کھڑے ہو جاتے، مسئلہ ہی نہ ہوتا۔ لیکن انتظامیہ کھڑی رہی، اور جب آپس میں یہ گتھم گتھا ہوئے، ساری چیزیں ہوئیں، تو پولیس نے الٹا فائرنگ کر دی، اور جب فائرنگ ہوئی تو مسئلہ بڑھ گیا، اور وہاں پہ وکیل زخمی ہوئے، بہت زیادہ وکیل زخمی ہوئے، جو ہمیں اطلاع مل رہی ہے کافی وکلاء کے سر پھٹے ہوئے ہیں۔ ادھر آ کے وکیلوں نے ہڑتال کی ہے کہ ہمارے ساتھ پولیس نے زیادتی کی ہے۔ اچھا، اوپر سے یہ کہ فیاض الحسن چوہان صاحب ہیرو بننے کے لیے اس جلتی ہوئی آگ میں آ کے کودے۔ اب فیاض الحسن جیسا بندہ جو ویسے ہی پرسونا نان گریٹا ہے، جس کو کوئی بندہ پسند نہیں کرتا اس کی زبان کی وجہ سے، اس کو وہاں جانے کی ضرورت کیا تھی؟ بھائی تم کوئی ڈاکٹر ہو یا تم کوئی وزیر صحت ہو، تمہارا کیا کام ہے وہاں جانے کا؟ یہ وہاں پہ گیا ہے، اس نے وہاں پہ ڈاکٹروں کو خطاب کیا ہے کہ جناب وکلا گردی کو ہم نہیں چلنے دیں گے، یہ وہ۔ پھر وکیل وہاں پہ طیش میں آ گئے دوبارہ، اور جو گتھم گتھا ہوئے، تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ یونیفارم والے کم لوگ ہیں جو ڈاکٹر کے فیاض الحسن چوہان کے بال کھینچ رہے ہیں، ڈاکٹر زیادہ ہیں۔ پھر اسی طرح یہ ابھی ویڈیو چل رہی ہیں جو ریس کورس سے پکڑے گئے ہیں، وہاں پولیس جو ہے وہ ایک ادھر سے وکیل کو پکڑتی ہے، ایک ادھر سے بازو پکڑتی ہے، اور ڈاکٹر مار رہا ہے۔ وہ ڈاکٹر ہے، سیولین کپڑوں میں ہے، وہ مار رہا ہے، وہ بھی آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کو مس ہینڈل کیا گیا ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ وہاں پہ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد بھی موجود تھی، اس کو کسی نے ہاتھ لگایا ہے؟ وہ ڈاکٹر تھی۔ تو اتنا نہیں ہے کہ وکیل جو ہے نا بالکل بے مہارے ہو گئے ہیں اس میں۔ اور پھر اب دوبارہ پھر دیکھیں جلدی پہ آگ کا کام کر رہی ہیں ان کے بیانات۔ فیاض الحسن چوہان کہہ رہے ہیں کہ عثمان بزدار ڈاکٹروں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ بیان دینے کا تک بنتا ہے؟ بھئی ایک لڑائی ہو گئی ہے، مانتے ہیں جی لڑائی ہو گئی ہے، ابھی یہ طے ہونا ہے کہ اس میں وکیلوں کا قصور ہے، ڈاکٹروں کا قصور ہے۔ تو اس موقع پہ فیاض الحسن چوہان یا یاسمین راشد کا یہ بیان بنتا ہے کہ جی جو عثمان بزدار ہے وہ ڈاکٹروں کے ساتھ ہے؟ وہ تو وزیر اعلیٰ ہے، سب کا وزیر اعلیٰ ہے۔ وہ کہ جی ہم صلح صفائی کرائیں گے، کمیٹی بنائیں گے، انکوائری ہوگی، ایسی باتیں ہونی چاہیے نا، بجائے یہ کہ یہ کہیں جی کہ وہ ڈاکٹروں کے ساتھ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ صبح اور زیادہ تماشا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کا کیا کام ہے کہ وہ کہے کہ میں ڈاکٹروں کا ساتھ ہوں؟ کوئی ابھی انکوائری ہوئی ہے؟ کسی کا قصور سامنے آیا ہے؟ تو یہ چیزیں جو ہے نا گورنمنٹ نے مس ہینڈل کی ہیں۔ اس میں پولیس والوں کا قصور ہے، میں آپ کو مین قصور پولیس والوں کا ہے۔ اور میں یہ مطالبہ کرتا ہوں قانونی ٹی وی چینل کے توسط سے کہ اس میں جوڈیشل انکوائری کی جائے، ایک جج کو انکوائری کمیشن کا سربراہ مقرر کیا جائے، ہائی کورٹ کا جج ہو، فوری طور پہ وہ 2 دن میں انکوائری مکمل کر کے دے، جس کا بھی قصور ہے اس کو قانون کے مطابق سزا ملے۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ تھینک یو۔